आका जानी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, फातिमा तो बदा तो मिन्नी फमन अगदबहा अगदबानी। हुजूर फरमाते हैं फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, फातिमा मेरा जिगर है, मेरे जिगर का टुकड़ा है। जो इनको नाराज करे उसने मुझे नाराज किया, जो इनको राजी करे। और एक हदीस के अल्फाज है, सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, या फातिमा तो इन्नल्लाह यरदा लिरदा की व यगदब लिगदबिक। मेरे ताजदार रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक मेरी बेटी फातिमा जिससे तू राजी उससे अल्लाह राजी है, और अल्लाह उससे राजी है जिस पर तू राजी है, और अल्लाह उससे नाराज है जिस पर तू नाराज है। और एक हदीस के अल्फाज है, मन अहिब्बहु हसनैनन व अबाहुमा व उम्मुहुमा। जो मेरे हसन हुसैन से प्यार करे फकद अहब्बानी, जो इनके बाबा और माँ से प्यार करे उसने मुझसे प्यार किया। मन अहब्बानी फकद अहब्बल्लाह, जो इनसे प्यार करे उसने मुझसे प्यार किया, जो मुझसे प्यार करे उसने अल्लाह से प्यार किया। अगर अल्लाह की मोहब्बत चाहते हो तो वो फातिमा में है। मेरी फातिमा को राजी रख लो, मेरी फातिमा को राजी कर लो। दोस्ताने ग्रामी कदर, हुजूर फरमाते हैं जिन पर ये राजी उन पर रब राजी, और जिनसे ये नाराज उन पर रब नाराज। और दोस्ताने ग्रामी कदर, आका जानी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, फातिमा मेरे जिस्म का हिस्सा है, मेरे जिगर का टुकड़ा है। फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। जो इन्हें तकलीफ दे उसने मुझे तकलीफ दी, जो इन्हें खुशी दे उसने मुझे खुशी दी, जो इन्हें राहत दे उसने मुझे राहत दी, जो इन्हें इस्तराब में डाले उसने मुझे इस्तराब में डाला, जो इनको बेचैन करे उसने मुझे बेचैन किया, जो इनको बेकरार करे उसने मुझको बेकरार किया, जो इनको राहत दे इनको खुशी दे उसने मुझे राहत और खुशी अता की। आओ दोस्ताने ग्रामी कदर, और क़यामत के दिन तमाम नस्ब खत्म हो जाएंगे, किसी का नस्ब बाकी नहीं रहेगा, किसी का नस्ब बाकी नहीं रहेगा। तमाम नस्ब टूट जाएंगे, हर नाता टूट जाएगा। क़यामत वाले दिन तमाम नातों को तुम देखोगे, माँ कह रही होगी कि बेटा नहीं है, बाप कहेगा मेरा कोई बेटा नहीं, भाई कहेगा मेरा कोई भाई नहीं, और बहन कहेगी मेरा कोई भाई नहीं, बीवी कहेगी मेरा कोई खामन नहीं। नफ्सा नफ्सी का आलिम होगा। हुजूर फरमाते हैं जहां सारे नाते टूट जाएंगे, तमाम नस्ब खत्म हो जाएंगे सिवाय मेरे नस्ब के। और एक हदीस के अल्फाज हैं, मौला अली शेर खुदा करमुल्लाह ताला वजहुल करीम को कहा, या अली अंता अखी फी दुनिया वल आखिरा, तू दुनिया में भी मेरा भाई है, आखिरत में भी मेरा भाई है, मेरा भाई है। आओ तमाम नस्ब टूट जाएंगे सिवाय मेरे नस्ब के, और मेरे सबब और मेरी रिश्तेदारी के तमाम नस्ब बरकरार रहेंगे। आओ दोस्ताने ग्रामी कदर, ज़ेनशीन कर लो। आका जानी रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, हजरत फातिमा तो ज़हरा के एक दिन आपके पास आई, हजूर बीमार थे, हजूर ने बात की कि मैं इस दुनिया से जाने वाला हूँ, और इस बात को हजरत उम्मुल मोमिनीन अम्मा जान हजरत आयशा सदीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप रवायत करती हैं कि आप रोने लग पड़ी, और फिर थोड़ी देर बाद आप हंसने लग पड़ी। तो जब आपकी विसाल के बाद, हजूर की अपने रब से मुलाकात के बाद मैंने पूछा, इस दुनिया से हजूर रुखसत हुए, तो मैंने पूछा क्या बात हुई, क्या बात थी। हजरत सईदा कायनात फरमाती हैं, सईदा कायनात फरमाती हैं, या मुझे मेरे बाबा ने कहा, या फातिमा तो अला तरदैना अन तकूनी सईदतन निसाल मोमिनीन, मेरी फातिमा तो इस बात पर राजी नहीं कि तू मोमनों की सरदार है, तू मोमनों तमाम मोमनों औरतों की सरदार है। और एक हदीस के अल्फाज है, सईदतुन निसाल आलमीन, तू आलमीन की औरतों की सरदार है, तू इस बात पर राजी नहीं। और एक और सईदतन निसाए हादिल उम्मा, तू मेरी पूरी उम्मत की सरदार है, तुम मेरी पूरी उम्मत की औरतों की सरदार है, तो इस बात पर राजी नहीं। तो मैं हंस पड़ी। आओ दोस्ताने ग्रामी कदर, आका जानी फरमाते हैं, दोस्ताने ग्रामी हजरत उम्मुल मोमिनीन रवायत करती हैं, आका जानी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी हजरत फातिमा तो ज़हरा
अपने बाबा के घर में तशरीफ लाती। ज़ारा कहते हैं फूल को, हाय हाय ये मेरे मुस्तफ़ा का फूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो दोस्ताने ग्रामी कदर जब भी दाखिल होती हजूर बैठे ना रहते, खड़े हो जाते। कामा इलैहा फ़ाख़ज़ बियदिहा व क़ब्बलहा व अजलसहा फ़ी मजलिसिही। हजूर खड़े हो जाते और हजूर आगे बढ़ के इस्तकबाल करते और हजरत ताजदार रहमत हजरत सईदा पाक का हाथ चूमते और अपनी जगह जहां आप बैठे होते, आप जलवागर होते, आप तशरीफ फरमा होते, वहां बिठा देते। जहां आप बैठे होते वहां बिठाया करते। और दोस्ताने घरामी कदर नशीन कर लो, जब हजूर तशरीफ लेके जाते तो हजरत सईदा कायनात खड़ी हो जाती और इस्तकबाल करती और अपने बाबा का हाथ चूमती और अपनी नशिस्त पर बिठाती। हाय कितना अजीब मंजर है। कैन यू इमेजिन, आप ख्याल तो करें कितना प्यारा मंजर है, कितना हसीन मंजर है, जहां बाप बेटी एक दूसरे का हाथ चूम रहे हैं, बाप बेटी का हाथ चूम रहा है। वो कितने मुकद्दर वाली है लगते जिगर जिनका हाथ ताजदार रहमत चूम रहे हैं। और दोस्ताने ग्रामी कदर मेरे नबी के लब लग गए, हजर अस्वद के साथ मस हो गए। तो आप सुन लीजिए, मुहद्दिसीन ने लिखा है, हजरत उमर हजर अस्वद को चूम कर पीछे हट के कहते हैं, ऐ हजर अस्वद मैं तुम्हें इसलिए नहीं चूम रहा कि तुझसे कोई नफा मिलेगा या तू कोई नुकसान दे सकता है। चूमने की सिर्फ एक ही गर्ज है कि तुझे मेरे नबी के लब लगे हुए हैं, तुझे मेरे नबी के लबों ने छुआ हुआ है, तुझे मेरे नबी के लबों ने चूमा हुआ है, तुझसे मेरे नबी के लब मस हुए हैं, तुझे इसलिए चूम रहा हूं कि तुझे मेरे आका ने चूमा हुआ है। और दोस्ताने ग्रामी कदर ज़ेनशीन कर ले, जिनको हजूर के लब लग जाए उस पत्थर को भी चूम कर आज भी हम खुश होते हैं, राजी होते हैं। मैंने देखा एक हजूम होता है, उस शाख का एक हजूम होता है, हर एक तड़प रहा होता है कि इसको मेरे लब लग जाएं। क्या वजह यार, एक पत्थर को चूम रहे हो। जो कौम पत्थर और बुत परस्ती को हराम समझती है, इस पत्थर को चूमने के लिए इतने मुश्ताक होते हैं, तड़प रहे होते हैं और इतने इस्तराब में बेकरार होते हैं। साहब मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, लोग लाइनों में घंटों इंतजार कर लेते हैं, घंटों खड़े रहते हैं, क्या कि इस पत्थर को चूमा जाए। वजह क्या है? ये वो पत्थर है जिसको मेरे नबी के लब लग गए। और दोस्ताने ग्रामी कदर, जिस पत्थर को लब लग जाए वो पत्थर फजीलत वाला हो जाए। फातिमा आपकी अजमत पर कुर्बान जाऊं, सईदा कायनात आपकी इज्जत व आबरू पर कुर्बान जाऊं, आपके मर्तबा मुकाम पर कुर्बान जाऊं। आपको एक दफा नहीं कई मर्तबा मेरे आका ने चूमा था, ना सिर्फ हाथ। दोस्ताने ग्रामी कदर आपका माथा का चूमा होगा। और हजूर सीने लगाया करते। अदीदाने मोहतशम, जब हजरत सईदा कायनात हजरत उमर बिन अल खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप रवायत करते हैं कि मैं उस नशिस्त के करीब था मैं उस नशिस्त के। जब भी साहबा कलाम करना चाहते, हजूर से बात करना चाहते, कन्वर्सेशन करना चाहते, गुफ्तगू करना चाहते तो कहा करते थे। ये साहबा का मिजाज था, अंदाज था, ये अंदाज़े तकल्लम था। जब भी बात करते तो कहते फिदा के अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह आप पर हमारे माँ बाप फिदा हो, या रसूल अल्लाह आप पर हमारे माँ बाप कुर्बान हूं। तो फिर बात करते। लेकिन आज सैयदुल अंबिया वल मुरसलीन व खातमुन नबिय्यीन आज सईदा कायनात से मुखातिब हैं, बात करना चाहते हैं। हजरत उमर फरमाते हैं मैंने अपने कानों से सुना, हजूर फरमा रहे थे, समेत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजूर फरमा रहे थे, मैंने अपने कानों से सुना। हजूर क्या कह रहे थे? हम जब बात करते तो हम कहते फिदा के अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह, और हजूर कह रहे थे फिदा के अबी व उम्मी फातिमा तुझ पर मेरे माँ बाप फिदा हो, फातिमा तुझ पर आमना अब्दुल्ला
فدا ہو فاطمہ تجھ پر میرا مطلب فدا ہو، فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ فدا ہوں۔ اور حضور پھر کلام فرما رہے ہیں، عزیزان محتشم ذہن نشین کر لو، جب حضرت سیدہ کائنات کی شادی ہوئی، شادی حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم سے شادی ہوئی، چند قدموں کی دوری تھی، اور مدینہ کوئی بڑا شہر نہیں تھا، چھوٹا سا شہر تھا۔ مدینہ کے ایک کونے میں آپ کا گھر تھا، دوری ہو گئی بابا سے، حضور جب بھی ملتے رو پڑتے، اور ہر روز حضور تشریف لے جایا کرتے، ہر روز اپنی بیٹی کو دیکھا کرتے، چوما کرتے، پیار کیا کرتے، اور ہر روز ملنے جایا کرتے۔ تو دوستان گرامی قدر ہر روز ملنے کے باوجود بھی ایک دن حضرت سیدہ کائنات سے کہنے لگ پڑے، بابا بیٹی سے کہنے لگ پڑے، میری بیٹی میں تمہاری جدائی نہیں سہ سکتا۔ میرے نبی کی آنکھ اشک بار تھیں، فاطمہ تم دور ہو گئی ہو، قریب گھر لے لو، قریب گھر لے لو۔ میرے آقا نے یہ فرمایا تو حضرت سیدہ کائنات سید الانبیاء والمرسلین سے کہنے لگ پڑی، بابا آپ کے قریب آپ کے ایک صحابی کا گھر ہے، حارثہ بن نعمان کا، حارثہ بن نعمان کا گھر ہے، بنو نجار قبیلہ سے تھے، انصاری صحابی تھے، ان کو کہہ دیجیے وہ ہم سے ایکسچینج کر لیں، گھر کو تبدیل کر لیں، ہم سے گھر بدل لیں۔ حضور فرماتے ہیں، بیٹی مجھے حیا آتی ہے، وہ کوئی آج کے پیر نہیں تھے، کرے سوار اونٹ پر اپنے غلام کو، پیدل ہی خود چلے جو وہ آقا تلاش کر، جو پیدل تو چل سکتے ہیں لیکن غلام کو برابری کے مساوات کے اصول پر رہتے ہیں۔ دوستان گرامی قدر وہ کیسے کہیں، آج کا کوئی پیر تھا جو ایک دم پر لوگوں کی بھینسیں چھوڑ لے، ایک ایک بات پر لوگوں کے گھر اپنے ذمے لگا لے، اپنے نام کروا لے، ایک ایک کام کرنے پر معاوضہ طلب کر لے۔ اب ایکسچینج کرنا تھا، گھر بھی برابر تھے، گھر بھی برابر کے تھے، قیمت میں بھی کوئی زیادہ نہیں تھی، برابر کے گھر تھے، محدثین نے لکھا مورخین نے، لیکن حضور فرماتے ہیں مجھے حیا آتی ہے، میں کیسے کہوں، کیسے اسے کہوں، وہ اپنے گھر میں خوش ہے۔ تو دوستانے یہ بات چلتے چلتے حضرت حارثہ بن نعمان کے پاس پہنچی، وہ تڑپ اٹھے اور بارگاہ مصطفیٰ میں آ کے رونے لگ پڑے، حضور میرا تو مال اور میں خود یہ اللہ اور اس کے رسول کا ہے، یہ سارا دین تو آپ کا ہے، یہ اللہ اور اس کے رسول کا ہے، حضور آپ کا ہی ہے۔ تو دوستان گرامی قدر ذہن نشین کر لیں، گھر بدل گیا، اب متصل تھا گھر بعد نے لکھا کہ کھڑکی تھی، اور بعد نے یہ کہا کہ کھڑکی بنوا لی گئی، دیوار تھی حائل، اور اس دیوار میں ایک کھڑکی بنائی، میرے آقا نے ایک کھڑکی بنائی۔ دوستان گرامی قدر اس کھڑکی سے حضرت سیدہ کائنات کو تکا کرتے، ہائے میری بیٹی اب کیا کر رہی، اس کھڑکی سے تکا کرتے، آؤ لوگوں ذہن نشین کر لیں، حضور تھوڑی دوری برداشت نہ کر سکے، تھوڑی دوری ہوئی حضور رونے لگ پڑے، اشک بار ہو گئے۔ حضور فرماتے ہیں لوگوں سن لو، میری بیٹی کی خوشی میں میری خوشی ہے، جو انہیں خوش کرے گا، اپنی تقریریں نہ بچاؤ، اپنے علم نہ بچاؤ، اپنی طرف نہ دیکھو، اپنے علم کی وسعت نہ دیکھو، یہ دیکھو یہ وہ ذات ہیں جن کی راحت حضور کی راحت ہے، جن کی محبت حضور کی محبت ہے، جن کے طرف قدم اٹھا ہوا اللہ کا نبی راضی ہو جاتا ہے، اور جن کی رضا میں اللہ کی رضا ہے، جن کو خوش کیا جائے تو اللہ راضی ہو جاتا ہے۔ فاطمہ کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے، اور فاطمہ کے غضب میں اللہ کا غضب ہے۔ آؤ دوستان گرامی قدر آقا جانی فرماتے ہیں انما فاطمہ تو شجنۃ منی، فاطمہ میری شاخ ہے، فاطمہ میری شاخ ہے، میرے درخت کی شاخ ہے۔ اور آقا فرماتے ہیں جو چیز میری فاطمہ کو خوشی دیتی ہے، میری فاطمہ کو راحت دیتی ہے، میری فاطمہ کو چین دیتی ہے، وہ چیز وہ بات مجھے خوشی دیتی ہے، اور جس سے میری فاطمہ ناراض ہو جائے، میری فاطمہ کو تکلیف ہو، وہ چیز مجھے تکلیف دیتی ہے۔ آؤ عزیزان محتشم ذہن نشین کر لیں،
ذہن نشین کر لیں، آج کے بعد ہم یہ انداز اپنائیں گے، وہ بات کبھی تکلم نہیں کریں گے، تکلم میں نہیں لائیں گے، وہ کلام میں نہیں لائیں گے، وہ بات نہیں کریں گے، کوئی ایسی بات جن سے حضرت سیدہ کائنات کا دل دکھتا ہو۔ آؤ دوستان گرامی قدر، جس نے سیدہ کائنات کا دل دکھایا اس نے میرے آقا کو دکھایا، اور جس نے میرے آقا کو دکھایا اس نے اللہ کو دکھایا، اللہ کو تکلیف دی، اللہ کی غیظ و غضب کو آواز دی، اللہ کی رحمت کو، اللہ کی انعامات، اگر اللہ کی انعامات اور رحمتیں چاہتے ہو تو میری فاطمہ کو راضی کر لو، میری فاطمہ کو منا لو۔ آؤ عزیزان محتشم، ایک دن حضور نے سوال کیا، بات کو ختم کر رہا ہوں، ایک دن حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سوال کرتے ہیں، میرے صحابہ بتاؤ عورت کا افضل ترین عمل کیا ہے؟ سب سے افضل ترین عمل عورت کا کیا ہے؟ کون سا عمل بہترین ہے؟ مختلف آراء آئی، مختلف جواب آئے، لیکن کسی کا جواب حضور نے پسند نہ کیا، مختلف جواب آئے۔ حضرت مولا علی شیر خدا حضرت سیدہ کائنات کے پاس گئے، کہا بابا جانی، آپ کے بابا جانی پوچھ رہے ہیں کہ عورت کا افضل ترین عمل کیا ہے، کیا ہے؟ تو آپ فرماتی ہیں کہ عورت کا افضل ترین عمل یہ ہے کہ اسے کوئی نہ دیکھے اور وہ کسی کو نہ دیکھے۔ آؤ دوستان گرامی قدر، اس انداز کو اللہ نے اتنا پسند کیا کہ میرے آقا جانی نے کہا اے اہل معاشر، اللہ آواز دے گا، منادی فرشتہ آواز دے گا کہ اس دن جب محشر بپا ہوگا، آواز ایک پردہ سے آواز آئے گی، فرشتہ آواز دے گا کہ اے اہل معاشر اپنی گردنیں جھکا لو، اپنی نظریں جھکا لو، فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گزرنے والی ہیں، یہ وہ عورت ہیں، یہ وہ خاتون ہیں، قیامت والے دن بھی لوگوں کو یہ آشکار کیا جائے گا کہ جن کی چادروں پر بھی تمہاری نظر نہ پڑے، وہ چادروں میں لپٹی ہوں گی، سرخ چادر یا سبز چادر، چادروں میں لپٹی ہوں گی، دو چادروں میں، چادروں پر بھی تمہاری نگاہ نہ پڑے، کیونکہ میری بندیہ فاطمہ اتنی مبرہ اور پاک ہے۔ آؤ عزیزان محتشم، آج کے بعد اللہ پاک ان ذوات مقدسہ سے ہمیں محبت عطا فرمائے اور احترام و ادب کا رشتہ عطا فرمائے۔ تو دوستان گرامی قدر، ہم نے 4 عورتوں کی فضیلت پڑھی، اللہ پاک ہمیں ان کی محبت، ادب و احترام نصیب فرمائے۔